व्यापारी किस नंबर 14। व्यापारी किस नंबर 14। हम इस वक्त डॉक्टर रिचर्ड के प्राइवेट अस्पताल के एक कमरे में मौजूद थे। कमरा ऑफिस के अंदाज में सजा हुआ था। बड़ी सी मेज के पीछे रिवॉल्विंग चेयर पड़ी हुई थी, जबकि डॉक्टर रिचर्ड वहां मौजूद नहीं था। सुल्तान चीता मेज के करीब कुर्सी पर बैठा हुआ था। इसके हाथों में चंद तस्वीरें थी और वो बगौर एक एक तस्वीर को देखता हुआ इसे मेज पर रखता जा रहा था। मैं इसके सामने रखी कुर्सी पर पराजमान था। विक्की दरवाजे के करीब वाली कुर्सी पर अलर्ट सा बैठा था। लंदन आए आज हमें दूसरा रोज था। जब हम एयरपोर्ट से बाहर आए तो हमें रिसीव करने के लिए पहले से 4 अफराद मौजूद थे। वो चारों प्लेटफॉर्म थे और अपनी वज़ाक़ता से अच्छे दिखाई न देते थे। एयरपोर्ट से हम सीधा एक होटल में गए थे। हमारे लिए वहाँ पहले से कमरे बुक थे। मेरे साथ विक्की ठहरा, जबकि सुल्तान चीता ने अपने लिए अलग कमरा बुक कराया था। वो चारों प्लेटफॉर्म भी इसी होटल में हमारे साथ मौजूद थे। गोया वो मेरी निगरानी पर मामूर थे। आज जब हम डॉक्टर रिचर्ड के अस्पताल आए तो अभी तक अस्पताल नहीं आया था। अलबत्ता मेज़ पर खाकी रंग का एक लिफाफा मौजूद था जिसमें तस्वीरें थीं और सुल्तान चीता इसी लिफाफे से तस्वीरें निकाल कर देख रहा था। लेकिन काफ़ी सारी तस्वीरें देखने के बावजूद इसे कोई तस्वीर पसंद नहीं आ रही थी। अंकल, कोई तस्वीर पसंद आई? दफतन विक्की ने सुल्तान चीता की तरफ देखते इस्तफसार किया। हाँ, मेरा ख्याल है ये तस्वीर बेहतर रहेगी। सुल्तान चीता ने एक तस्वीर को बगौर देखते हुए कहा। फिर इसने वो तस्वीर विक्की की तरफ बढ़ाई। तुम देखो कैसी रहेगी ये तस्वीर। विक्की ने तस्वीर ली और चंद में नाखिदाना नजरों से देखने के बाद इस बात में सर हिलाकर बोला, बिल्कुल अंकल, ये तस्वीर मुनासिब रहेगी। सुल्तान चीता ने विक्की से तस्वीर लेकर मेरी तरफ बढ़ाई। लो तुम भी देख लो विजदान मियां। मैंने इससे तस्वीर ली और गौर से देखने लगा। वो तस्वीर एक अंग्रेज नौजवान की थी जिसकी रंगत गंदमी थी। इसकी आंखें दरमियानी नाक पतली थी। दाएं रुखसार पर एक तिल जो नुमाया दिखता था। सर के बाल भी कदरे घुंघराले थे। सारी बात मेरी समझ में आ गई थी। इसने मुझे वो तस्वीर क्यों दिखाई थी। मेरे चेहरे की प्लास्टिक सर्जरी किसी एक तस्वीर पर हुई थी और सुल्तान महमूद ने वो तस्वीर पसंद कर ली थी। जिसकी तस्वीर है वो कहाँ है? मैंने होंठ भींचे। इसकी डेथ हो चुकी है। सुल्तान महमूद ने सराहत से कहा कि जितनी भी तस्वीरें की डेथ हो चुकी है या वो लापता है, इसलिए तुम परेशान ना हो। तुम्हारे लिए कोई मसला नहीं होगा। हम काम ही पक्का करेंगे। कहते साथ ही से मुझे आंख मारी तो मैंने चुप साध ली। मान दरवाज़ा खुला, डॉक्टर रिचर्ड अंदर दाखिल हुआ और हम सब इसकी तरफ देखने लगे। वो उधेड़ उम्र मगर हशाश बशाश शख्स था। वो बांस की तरह पतला और लंबे कद का था। इसका आधा सर बालों से आरी था। आंखों पर नज़र की ऐनक थी। वो जदीद तराश खराश के लिबास में मलबूस था। इसकी सेहत भी काबिल रश्क थी। हाय सुल्तान, आधे साथ इसने कहा तो सुल्तान चीता और विक्की इसके इस्तकबाल के लिए खड़े हो गए। मुझे भी मजबूरन उठना पड़ा। सुल्तान चीता ने इससे मुसाफा करने के बाद इसकी खैरियत दरियाफ्त की। कैसे डॉक्टर रिचर्ड? मैं ठीक हूँ, डॉक्टर रिचर्ड ने जवाबन कहा। सूरी में जाने में देर हो गई। दरअसल मेरी बेटी बेला की गाड़ी ख़राब हो गई थी, इसलिए इसे यूनिवर्सिटी छोड़ने मुझे जाना पड़ा। कोई बात नहीं डॉक्टर, सुल्तान चीता ने कहा। देर आए दुरुस्त आए। डॉक्टर रिचर्ड ने विक्की से मुसाफा करने के बाद मुझसे भी मुसाफा किया और फिर अपनी मखसूस कुर्सी पर जाकर बैठ गया। सुल्तान चीता और डॉक्टर रिचर्ड ऐसे गुफ्तगू कर रहे थे जैसे वो बचपन के दोस्त हों। इनमें बेहद बेतकल्लुफ़ी थी। कुछ देर बातें करने के बाद डॉक्टर रिचर्ड ने सुल्तान चीता से पूछा, किसके चेहरे की प्लास्टिक सर्जरी करानी है? विक्की की? नहीं, इसकी। सुल्तान चीता ने मेरी तरफ देखते हुए इशारा किया। डॉक्टर रिचर्ड ने हुंकारी भरी। क्या तस्वीर मुंतखब कर ली है? हाँ, मैंने तस्वीर मुंतखब कर ली है। गुड, दिखाओ मुझे, डॉक्टर रिचर्ड ने दिलचस्पी लेते हुए कहा तो सुल्तान चीता ने अपने सामने रखी तस्वीर उठाकर डॉक्टर रिचर्ड को दी। बाकी तस्वीरें इसने खाकी लिफाफे में रख दी थी। डॉक्टर रिचर्ड गौर से इस तस्वीर को देखने लगा। मोटे शीशों से इसकी छोटी छोटी आंखें कदरे बड़ी दिखाई दे रही थी। शायद इसकी दूर की नज़र कमज़ोर थी। चंद लम्हे तस्वीर देखने के बाद इसने इसे मेज़ पर रख दिया और रिवॉल्विंग चेयर से पूछ लगाते हुए बोला, इस नौजवान की डेथ हुए 6 साल हो चुके हैं। इसका ताल्लुक स्विट्ज़रलैंड से था। मज़े की बात यह कि इसके वालिदैन इसके बचपन में ही डेथ हो गई थी। इसने यतीम खाने में परवरिश पाई थी। तालीम मुकम्मल करने के बाद ये छोटी मोटी नौकरियां करके गुजारा करता था। इसे कैंसर था। जब पता चला वो आखिरी स्टेज पर था। इसने शायद इलाज मुआवजा कराने की कोशिश की होगी, लेकिन ज़िंदगी नहीं थी, इसलिए बच न पाया। डॉक्टर रिचर्ड के लहजे में तासुब था। इसका मतलब है कि कोई मसले वाली बात नहीं है। सुल्तान चीता ने मुस्कुराते हुए इस्तफसार किया। डॉक्टर रिचर्ड तयक्कुन से बोला, बेफिक्र हो जाओ सुल्तान, मैं अब तक दर्जनों लोगों के चेहरों की प्लास्टिक सर्जरी कर चुका हूँ। किसी के साथ कोई मसला नहीं हुआ। सब लोग खुशगवार और आज़ादाना ज़िंदगी गुजार रहे हैं। मैं इसके चेहरे की प्लास्टिक सर्जरी हूबहू तस्वीर वाले लड़के के मुताबिक नहीं करूँगा। थोड़ी बहुत तब्दीलियाँ करूँगा जिससे इसके चेहरे के नकूश थोड़े बहुत बदल जाएंगे। इसके बाद सुनकर सुल्तान चीता मुतमईन हो गया, लेकिन मेरे अंदर हलचल मच गई।
मैं फरार होने की तरकीबें सोच रहा था, लेकिन कोई सूरत दिखाई नहीं दे रही थी। कमरे के बाहर सुल्तान महमूद के हरकारे मौजूद थे। अगर वो न होते तो शायद मैं यहाँ से फरार होने की अपनी सही करता। शायद सुल्तान चीता ने मेरे दिमाग में उभरने वाली सोचें पढ़ ली थी। तभी से जहरीला मुस्कुराते मेरी तरफ देखा, जैसे कह रहा हो फरार का कोई रास्ता नहीं है, तरकीबें सोचना फजूल है। मैं इस लम्हे बेबसी की इंतहा पर था। सुल्तान चीता की तंज़ीह नजरें मुझे अपने अंदर चुभती महसूस हो रही थी। चंद लम्हे मेरी तरफ देखने के बाद सुल्तान चीता ने डॉक्टर चर्ड से पूछा, फिर कब इसके चेहरे की प्लास्टिक सर्जरी करोगे? कल, डॉक्टर चर्ड ने जवाब दिया तो सुल्तान चीता चौंका, लेकिन तुमने तो आज का वक्त दिया था। सुल्तान चीता के लहजे में हैरत थी। हाँ, डॉक्टर चर्ड ने इस बात में गर्दन हिलाई, लेकिन एक मसला हो गया है। प्लास्टिक सर्जरी से पहले चेहरे पर एक खास किस्म का केमिकल लगाया जाता है जो इत्तेफाक से ख़त्म हो चुका है। मैंने कल ही केमिकल को ऑर्डर कर दिया था। उम्मीद है कि आज शाम तक मिल जाएगा, इसीलिए मैंने कल का कहा है। बेफिक्र रहो, जहाँ इतना इंतज़ार किया एक दिन और से ही। सुल्तान चीता ने होंठ भींच लिए। इस लम्हे मुझे ऐसे लगा जैसे वो खुद को बेबस महसूस कर रहा हो। ताहम मैं अंदर अंदर बेहद खुश था। कुदरत मुझे फरार का मौका फराहम कर रही थी और मैं किसी सूरत मौका गंवाना नहीं चाहता था। इसलिए मैंने एक बार फिर फरार की तरकीबें सोचना शुरू कर दी। कुछ देर की गुफ्तगू के बाद हम अस्पताल से वापसी इसी होटल में आ गए जहाँ हमने गुज़श्ता रात स्टे किया था। इस बार भी चारों हरकारे हमारे साथ थे। विक्की भी बदस्तूर मेरे साथ कमरे में मौजूद था। वो बेड पर टांगे पसारे सेल फोन पर वीडियो गेम खेलने में मसरूफ था। मुझे वो जहर लग रहा था। मैं इस पर कुर्सी पर बैठा विक्की को देखते हुए सोच रहा था जब दफतन विक्की की आवाज़ मेरी समाज से टकराई। क्या सोच रहे हो विजदान मियाँ? मैं चौंक कर ख्यालों की दुनिया से बाहर आया। मैंने कोफ्त भरी नजरें इस पर डाली और चुभते हुए लहजे में कहा, सच बर्दाश्त नहीं होगा तुमसे। जहाँ तक मेरा ख्याल है तुम मुझे कत्ल करने के बारे में सोच रहे हो। क्या ठीक कह रहा हूँ? इससे जहरीला मुस्कुराते मेरे ख्याल की तस्दीक की तो मैं दिली दिल में इसके अंदाज पर अशश कर उठा। काश मैं ऐसा कर सकता। मैंने हसरत भरे लहजे में कहा तो विक्की ने भरपूर कहका लगाया। इसके कहकहे में तंज वाज़े झलक रहा था। ये काशी होता जिसकी वजह से इंसान के ख्वाब पाया तकमील तक नहीं पहुँच पाते। हर किसी की ज़िंदगी में कोई ना कोई तिश्नगी बाकी रह जाती है, जैसे कि तुम्हारी। अच्छा खैर, ये बताओ कुछ खाना चाहोगे? मुझे भूख नहीं है, मैंने रुखाई से जवाब देते हुए सर कुर्सी की बुश से टिकाकर आंखें मूंद ली, जैसे मैंने अब इसको इंदिया दे दिया था कि मेरा इससे मजीद बातचीत करने का मूड नहीं है। विक्की ने भी खिलाफ तोक़ुम मुझसे मजीद कोई बात न की। इस इंटरकॉम पर किसी को कहकर बर्गर और कोल्ड ड्रिंक मंगवाई और बड़ी रग़बत से बर्गर खाने लगा। इसने मुझे भी बर्गर खाने की दावत दी थी, जिसे मैंने रद्द कर दिया था। मैं दिमाग के घोड़े दौड़ाते हुए वहाँ से फरार होने के बारे में सोच रहा था। सोचते सोचते दोपहर हो गई, लेकिन कोई तरकीब मेरे जहन में नहीं आई। विक्की ने लंच कमरे में ही मंगवा लिया। अब मुझे भी भूख लग रही थी। मैं इसके साथ बैठकर खाना तो नहीं खाना चाहता था, लेकिन इस वक्त मजबूरी थी। जिंदा रहने के लिए खुराक ज़रूरी थी, इसलिए मैं मजबूरी के आलम में इसके साथ खाना खा रहा था। रात डिनर भी विक्की ने कमरे में मंगवा लिया था। शायद इससे सुल्तान चीता ने ऐसा करने का कहा था ताकि मैं फरार होने की कोशिश न करूं। वो बड़ा काया इंसान था, सिक्के के दोनों रुख देखता था। रात 9:30 बजे का वक्त था जब हम टीवी देख रहे थे। मेरी नजरें टीवी पर थी, लेकिन मेरे दिमाग के घोड़े वहां से राह फरार तलाश कर रहे थे। इस दौरान विक्की को बाथरूम जाने की हाजत हुई तो वो वॉशरूम में चला गया। इसके वॉशरूम जाते ही एक मेरे दिमाग में एक कौंधा सा लपका। कुदरत ने मुझे विक्की पर काबू पाने की तरकीब फराहम कर दी थी, जिसे मैं किसी सूरत ज़ाहिर नहीं करना चाहता था। कुदरत बार बार मौके फराहम नहीं करती, वैसे भी कोशिश करने में हर्ज क्या है। चुनांचे मैं पहले जल्दी से दरवाजे को अंदर से लॉक किया, फिर बाथरूम के दरवाजे के करीब दीवार के साथ लगकर खड़ा हो गया। इस लम्हे मेरे दिल की धड़कन तेज हो गई थी कि मुझे इसकी आवाज़ अपने कानों में सुनाई दे रही थी। यहाँ तक कि मुझ पर कपकपाहट भी तारी हो चुकी थी। गो ये रिस्की काम था, लेकिन मैं ये रिस्क लेने और खुद को हालात के धारे पर छोड़ने का फैसला कर लिया था। विक्की को बाथरूम में गए 6 मिनट हो गए थे। चंद लम्हों के बाद मैंने दरवाजे के साथ कान लगाकर अंदर की सुनगुन लेने की कोशिश की तो मुझे पानी गिरने की आवाज़ सुनाई दी। शायद विक्की वॉश बेसिन पर हाथ धो रहा था। लम्हा भर के बाद पानी बंद हुआ और विक्की की गुनगुनाहट सुनाई दी, मतलब अब वो बाहर आ रहा था। चुनांचे मैं इस पर झपटने के लिए तैयार हो गया। चंद लम्हों के बाद खुला और विक्की बदस्तूर गुनगुनाता बाहर निकला तो मैं भूखे उकाब की तरफ से झपट पड़ा। मैंने इसे गर्दन से पकड़कर घुमाकर इसका सर दीवार पर मार दिया। इसके मुंह से तेज करार निकली। उसने अपना सर थाम लिया। शायद इसे तोको नहीं थी कि मैं इसकी ताक में दीवार के साथ लगकर खड़ा था, वरना यकीनन वो अपना दिफा करता। इसके समझने से पहले मैंने मेज पर बड़ा गुलदान उठाकर इसके सर पर मार दिया। सद शुक्र के इस बार भी इसके मुंह से तेज कराने निकलती थी, जिससे बाहर मौजूद चारों हरकारे हमारी तरफ मुतवज्जो होते के, जो मैं नहीं चाहता था। विक्की ने अपना सर थामा हुआ था और बेरबत मुगल्लिज़ात भी बक रहा था।
پھر وہ گھوم کر بیڈ پر ایک دھماکے سے گرا اور تڑپے بغیر ہی بے حس حرکت ہو گیا۔ میں نے پھولے سانسوں کو اعتدال پر لانے کی کوشش کی اور چند سیکنڈز کے بعد بیڈ پر چڑھ کر وکی کو سیدھا کیا۔ اس کے سر سے خون نکل کر سفید چادر میں جذب ہو رہا تھا۔ میں نے اس خدشے کے تحت کہ کہیں گلدان کی ضرب سے لگنے سے وکی کی موت واقع نہ ہو جائے اس کی نبض چیک کی۔ اس کی نبض چل رہی تھی، اس لیے میرے منہ سے اطمینان بھرا سانس نکل گیا۔ میں نے جلدی اس کی جیکٹ اتار کر خود پہن لی۔ اس کی پتلون اور میری پتلون دونوں کی رنگت تقریباً ملتی جلتی تھی۔ قد کاٹ بھی ہمارا برابر ہی تھا۔ اس کی جیب میں ایک والیٹ موجود تھا جس میں پاکستانی کرنسی کے علاوہ پاؤنڈز بھی موجود تھے۔ پاکستانی کرنسی تو میری کسی کام کی، جس سے میں نے اس کے بجائے سارے پاؤنڈز نکال کر اپنی پتلون کی جیب میں ٹھونس لیے۔ پھر میں نے وکی کو گھسیٹ کر اس انداز میں بیڈ پر لٹا دیا اور اس پر چادر ڈال دی گویا اس کے سونے کا گمان ہو۔ پھر میں نے بیڈ سے اتر کر وکی کے شوز پہن لیے۔ میں نے دروازے کے ساتھ کان لگا کر دوسری طرف سے سنگن لینے کی کوشش کی، لیکن دوسری طرف گہرا سکوت طاری تھا۔ میرے دل نے کہا کہ چاروں ہرکارے موجود نہیں، اس لیے مجھے وقت ضائع کیے بغیر وہاں سے نکل جانا چاہیے۔ چنانچہ میں نے دل کی بات مانتے ہوئے دھڑکتے دل کے ساتھ دروازہ کھول کر باہر جھانکا۔ راہداری خالی پڑی تھی۔ میرا دل بلیوں اچھلنے لگا۔ قدرت نے مجھے واقعی فرار ہونے کا موقع فراہم کر دیا تھا۔ میں نے مڑ کر ایک تارانہ نظر بے ہوش پڑے وکی پر ڈالی اور پھر باہر نکل کر دروازہ بند کیا اور سیڑھیوں کی طرف بڑھا۔ سیڑھیاں گولائی میں تھی اور گری لگی ہوئی تھی۔ ہمارا کمرہ چوتھی منزل پر تھا۔ ہم جب آئے تھے تو لفٹ استعمال کی تھی، لیکن میں نے لفٹ کے بجائے جانے کے سیڑھیوں کا انتخاب کیا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ بہت کم لوگ سیڑھیاں استعمال کرتے تھے۔ سیڑھیاں چڑھنا انہیں دشوار لگتا تھا، اس لیے وہ زیادہ تر لفٹ ہی سے اوپر آتے جاتے تھے۔ میں بھی چند سٹیپ سیڑھیاں اترا تھا کہ دفتر مجھے چاروں ہرکارے اوپر آتے دکھائی دیے۔ یہ دیکھ کر مجھے اپنی حالت پتلی محسوس ہوئی۔ سد شکر ان میں سے کسی کی نظر مجھ پر نہیں پڑی۔ میں بجلی کسی تیزی سے مڑا اور دو سیڑھیاں پھلانگتا ہوا اوپر آ گیا۔ راہداری ویسے ہی سنسان پڑی تھی۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں کہاں چھپوں، کیونکہ چھپنے کی کوئی جگہ دکھائی نہیں دے رہی تھی۔ میں واپس کمرے میں نہیں جانا چاہتا تھا۔ میں جانتا تھا کہ اگر میں کمرے میں واپس چلا گیا تو پھر میرے لیے فرار ہونا ممکن نہیں ہوگا۔ علاوہ ازیں سلطان چیتا کو بھی پتہ چل جائے گا کہ میں نے وکی کو زخمی کیا ہے۔ اس باعث مجھ سے اچھا سلوک نہیں کرے گا۔ مان میری نظر لفٹ کی طرف گئی اور لمحے کے ہزارویں حصے مجھے لفٹ استعمال کرنے کا خیال سوجا۔ چنانچہ میں تیزی سے لفٹ کے دروازے پر پہنچا۔ یہ اتفاق ہی تھا کہ لفٹ نیچے آ رہی تھی۔ میں نے حواس باختگی کے عالم میں پہلے فلور کا بٹن دبا دیا۔ ساتھ ہی میں نے سیڑھیوں کی طرف دیکھا جہاں سے کسی بھی لمحے وہ چاروں برآمد ہونے والے تھے۔ میں دل میں لفٹ کا دروازہ کھولنے کے لیے دعاگو تھا۔ شاید وقت دعا کی قبولیت کا تھا۔ چند ہی لمحے گزرے تھے کہ لفٹ کا دروازہ کھلا اور عین اسی لمحے وہ چاروں بھی اوپر پہنچ گئے تھے، لیکن اس سے پہلے ہی میں لفٹ میں داخل ہو چکا تھا۔ لفٹ میں ایک ادھیڑ عمر آدمی کے ساتھ ایک جوان لڑکی کھڑی تھی۔ وہ ادھیڑ عمر دبلا پتلا شخص تھا۔ اس کی آنکھوں پر نظر کی اینک لگی ہوئی تھی۔ سر پر گنتی کے چند بال جھاڑوں کی صورت میں موجود تھے۔ وہ جدید تلاش خراش کے سوٹ میں ملبوس تھا، جبکہ لڑکی بھی کم ماڈرن نہیں تھی۔ اس نے اپنے سنہری بال خوبصورتی سے تراشے ہوئے تھے۔ ان دونوں نے ایک دوسرے کا ہاتھ تھاما ہوا تھا، بلکہ اگر یہ کہا جائے تو مناسب ہوگا کہ ادھیڑ عمر شخص نے اس لڑکی کا ہاتھ مضبوطی کے ساتھ پکڑا ہوا تھا، جیسے اسے خدشہ ہو کہ کہیں وہ لڑکی اس کا ہاتھ چھڑا کر بھاگ نہ جائے۔ میرے لفٹ میں داخل ہوتے ہی دروازہ بھی آٹومیٹک انداز میں بند ہو گیا اور لفٹ نے ہلکا سا جھٹکا کھایا اور نیچے جانے لگی۔ میرے منہ سے تشکر آمیز ٹھنڈا سانس نکل گیا۔ اب میں دل میں دعا گو تھا کہ میں اس ہوٹل سے محفوظ طریقے سے نکل جاؤں۔ مجھے اس بات کا بھی ڈر تھا کہ اگر سلطان چیتا کے ہرکاروں کو میرے فرار کا پتہ لگ گیا یا وکی کو جلدی ہوش آ گیا تو وہ مجھے ہر ممکن تلاش کرنے کی کوشش کریں گے۔ اس سے پہلے کہ ان میں سے کسی کو میرے فرار کا علم ہو، میں ہوٹل سے کہیں دور نکل جانا چاہتا تھا۔ لفٹ کے نچلے فلور پر رکتے ہی دروازہ کھلا اور سب سے پہلے ادھیڑ عمر شخص اور وہ لڑکی باہر نکلے۔ میں بھی ان کے پیچھے ہی لفٹ سے باہر آ گیا۔ ہوٹل میں معمولی رش تھا۔ ویٹر وہاں موجود لوگوں سے آرڈر لینے، ان کا مطلوبہ کمرہ دکھانے میں مگن تھے۔ میں نے ایک نظر سیڑھیوں پر ڈالی اور پھر تیز قدموں سے چلتا ہوٹل سے باہر آیا۔ سڑک پر اکا دکا لوگ موجود تھے، چند گاڑیاں بھی دکھائی دے رہی تھی۔ میں فٹ پاتھ پر تیز قدموں سے چلنے لگا۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ میں کدھر جا رہا ہوں، لیکن میں جلد از جلد وہاں سے دور نکل جانا چاہتا تھا۔ ساتھ ہی ساتھ میں ٹیکسی کی تلاش میں بھی ادھر نظر دوڑا رہا تھا، لیکن کافی دور آنے کے باوجود مجھے کوئی ٹیکسی نہ ملی تو میں نے مایوس ہونے کے بجائے سوچا کہ وہاں سے گزرنے والی کسی کار سے لفٹ لیتا ہوں۔ چنانچہ میں آگے بڑھنے کے ساتھ گردن موڑ کر وقفے سے پیچھے بھی دیکھ لیتا تھا۔ کچھ ہی دیر کے بعد مجھے ایک کار آتی دکھائی دی تو میں رکا اور لفٹ مانگنے کے لیے انگوٹھے سے اشارہ کرنے لگا۔ وہ ایک ٹیکسی تھی اور شاید اس میں کوئی سوار تھا۔ تبھی وہ رکنے کے بجائے میرے قریب سے گزرتی چلی گئی۔ میں نے مایوسانہ انداز میں ہاتھ نیچے کر لیا۔ دفتر وہ ٹیکسی تھوڑے فاصلے پر پہنچ کر رکی اور واپس ریورس ہونے لگی۔ میں سمجھا کہ شاید ڈرائیور مجھے سوار کرانا چاہتا ہے۔
ٹیکسی کی پیچھے سیٹ کا دروازہ کھلا اور اس میں سے نکلنے لڑکی کو دیکھ کر میں بے اختیار اچھل پڑا. ساتھ ہی میں حیرت زدہ بھی ہو گیا. وہ لڑکی ڈاکٹر مشال تھی. ڈاکٹر مشال کے چہرے پر بھی خوشی و حیرت کے ملے جلے تاثرات سب تھے. میرے قریب آ کر بغور مجھے دیکھنے لگی. وجدان ڈاکٹر مشال. میرے منہ سے بے رب جملے نکلے. میں پہلی نظر میں تمہیں دیکھا تو پہچان نہیں پائی. ڈاکٹر مشال نے کہا, آپ یہاں کیسے؟ اس نے میری بات کاٹی. میں تمہاری خاطر یہاں آئی ہوں. میری خاطر؟ میں چونکا. ہاں آؤ ابھی یہاں سے نکل چلیں. ڈاکٹر مشال میرا بازو پکڑے ہوئے بولی, تم یقیناً فرار ہوئے ہو. ہاں, میں نے جواباً کہا. وہ مجھے بازو سے پکڑ کر ٹیکسی کی طرف بڑھی. چند لمحوں کے بعد ہم ٹیکسی میں سوار تھے اور ٹیکسی مناسب رفتار سے آگے بڑھتی چلی جا رہی تھی. ڈاکٹر مشال کی آمد میرے لیے باعث حیرت تھی. اس نے بتایا کہ جب وکی نے سلطان چیتا کے ارادوں کے بارے میں بتایا تھا تو وہ فکر مند ہو گئی. اس سے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے. احسان صاحب کی طبیعت بہتر ہو گئی تھی اور جب اس نے ان سے سلطان چیتا کے ارادوں کا ذکر کیا تو احسان صاحب نے پہلی فرصت میں اسے لندن پہنچنے کی تاکید کی. یہی وجہ تھی کہ فوری طور پر لندن آ گئی. وہ تھوڑی دیر پہلے ہی لندن پہنچی تھی اور کسی ہوٹل کی طرف جا رہی تھی جہاں اس کے لیے کمرہ بک تھا. یہ محض اتفاق ہی تھا کہ وہ اس روڈ سے گزر رہی تھی اور میں اس سے مل گیا. یہ اتفاق ایسے نہیں ہوتے, اس میں قدرت کی مرضی شامل ہوتی ہے. اب یہ قدرت کی مرضی شامل تھی تو اس نے مجھے ڈاکٹر مشال سے ملوا دیا تھا, ورنہ نہ جانے میں کہاں دھکے کھاتا پھرتا. میں نے ڈاکٹر مشال کے چہرے پر واضح چمک دیکھی تھی جسے میں سمجھ رہا تھا ایسی چمک ان کے چہروں پر ابھرتی ہے جو کسی کو چاہتے ہیں, جس پر جان چھڑکتے ہیں. اب وہ احسان دولانی صاحب کے کہنے پر لندن آئی تھی یا خود میرے لیے. فی الحال یہ سوچنے کا وقت نہیں تھا. میرے لیے اتنا ہی کافی تھا کہ ایک لڑکی اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر محض میرے لیے اور مجھے دشمنوں سے بچانے کے لیے لندن چلی آئی ہے. وہ بے حد خوش تھی جیسے اسے اس کی پسندیدہ چیز مل گئی ہو. تم کافی دنوں سے سلطان چیتا کی تحویل میں رہے, اس نے تمہارے ساتھ کیا سلوک کیا؟ اپنی روداد سنانے کے بعد اس نے مجھ سے پوچھا. مجھے کمرے میں قید کر دیا گیا, میں نے پرسوچ لہجے میں کہا اور باقی کی تفصیل بتا دی. وہ خاموشی سے ہونٹ بھینچے میری بات سنتی رہی. میری بات کے اختتام پر وہ اپنا نرم و نازک ہاتھ میرے ہاتھ پر رکھ کر گمبھیر اور تشفی آمیز لہجے میں بولی, فکر نہ کرو وجدان, بہت جلد سلطان چیتا تمہاری جان چھوٹ جائے گی, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے, انشاءاللہ. میرے اندر مہوم سی امید جاگی. اسی لیے میں نے کہا. پھر میں نے مناسب سمجھا, ایسا کیسے ہوگا؟ میری بات سن کر وہ زریلا مسکرائی. شاید تم بھول گئے ہو, بھائی تمہارے چہرے کی پلاسٹک سرجری ہو جائے گی تو وہ تمہیں کبھی بھی تلاش نہیں کر سکے گا. تو بھائی سمجھ میں بات. اس کی بات سن کر میں نے ایک طویل سانس لی. میں واقعی بات بھول گیا تھا. ڈاکٹر مشال مزید بولی, ماموں کا ایک وقت کا ڈاکٹر یہاں رہتا ہے, اس کا نام ڈاکٹر ایڈیسن ہے. میری اس سے بات ہو چکی ہے. میں اس سے دوبارہ بات کروں گی تاکہ جتنا جلدی ہو سکے تمہارے چہرے کی پلاسٹک سرجری کرا دی جائے. میرے لیے بہتر تھا. 20-25 منٹ کے بعد ایک ٹیکسی ہوٹل کے گیٹ پر اتار کر چلی گئی. اس ہوٹل میں ڈاکٹر مشال کے لیے کمرہ بک تھا. جب ڈاکٹر مشال نے ایک اور کمرہ بک کرانا چاہا تو کاؤنٹر گھر نے معذرت کر لی. اس نے بتایا کہ فی الحال کوئی کمرہ خالی نہیں ہے. یہ ہمارے لیے عجیب صورتحال پیدا ہو گئی تھی. ہم ایک کمرے میں اکٹھے نہیں رہ سکتے تھے, اس لیے میں نے تجویز دی آپ کسی ہوٹل میں ٹھہر جائیں, میں کسی اور ہوٹل میں چلا جاتا ہوں. ڈاکٹر مشال نے میری تجویز رد کر دی اور مصنوعی خفگی سے بولی, میں تمہیں اکیلے نہیں جانے دوں گی. اب تک سلطان چیتا کو تمہارے فرار کا علم ہو چکا ہوگا. اس کے کرندے بھوکے کتوں کے جائے تمہاری تماشے نکل پڑے ہوں گے. اب کی بار تم پکڑے گئے تو وہ تمہیں کبھی نہیں چھوڑے گا. میں الجھا. پھر اس نے صورت سے میری بات کاٹی. ٹوٹ پڑی, ہم ایک ہی روم استعمال کر لیں گے. مجھے اپنا سانس اٹکتا محسوس ہوا. ہم دونوں ایک ہی روم میں کیسے رہ سکتے ہیں؟ شاید اس نے میری اندرونی کیفیت بھانپ لی. تبھی وہ بڑے اعتماد سے بولی, فکر مت کرو, مجھے تم پر خود سے زیادہ اعتماد ہے. تم بہت اچھے انسان ہو. میں صدقے دل سے کہہ رہی ہوں, آؤ. میں بادل نہ خواستہ اس کے ساتھ چل پڑا. اس کا اعتماد میرے لیے باعث اطمینان تھا. بہر کیف ہم لفٹ کے ذریعے 7ویں منزل پر پہنچ گئے. اس کے کمرے کا نمبر 37 تھا. ہم اس کمرے میں آ گئے. مجھے بہت جھجک محسوس ہو رہی تھی. اگر ہم کسی گھر میں ہوتے تو شاید مجھے جھجک نہ ہوتی, کیونکہ وہ میرے لیے علیحدہ کمرہ ہوتا, جیسے ڈیرہ غازی خان میں ڈاکٹر مشال کے گھر میں رہا تھا.